अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी। पाकिस्तान में इस वक्त जो बहस हो रही है वो यही है कि निगरां वज़ीर आज़म कौन होगा। और इससे पहले एक नाम सामने आया कि नून लीग की जानिब से इसहाक डार साहब के नाम पे को फाइनलाइज़ कर लिया गया कि इसहाक डार साहब जो हैं वो पाकिस्तान के निगरां वज़ीर आज़म होंगे। और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि मुशावरत भी जारी है। लेकिन अब हकीकत ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कैटेगोरिकली डिनाई कर दिया। उन्होंने कहा कि इसहाक डार साहब का नाम उनके सामने नहीं आया, कमेटी बना दी गई है, इस सिलसिले में मुशावरत जारी है। ताहम पीपल्स पार्टी की तरफ से अभी तक इसहाक डार के नाम पर इत्तफाक नहीं हुआ है। जो दीगर इत्तेहादी जमातें हैं हुकूमत की, उनकी जानिब से भी इसहाक डार साहब के नाम पे इत्तफाक या इत्तेहाद नहीं हुआ है। लेकिन सवाल ये है कि अगर ये फ़र्ज़ कर लिया जाए कि इसहाक डार ही पाकिस्तान के निगरां वज़ीर आज़म होंगे तो पाकिस्तान के अंदर जो निगरां वज़ीर आज़म को लेकर आइन और क़ानून हैं और उसके जो मुरव्वजा तरीक़ाकार हैं, क्या ये उसकी रूह के मुताबिक होगा या उसकी रूह के मुनाफी होगा। निगरां वज़ीर आज़म का जो तसव्वुर है वो यही है कि कैसा गैर जानिबदार शख्स जो आए, रोज़मर्रा के उमूर संभाले और उसके बाद इलेक्शन का इनेकाद करवाए। तो इसहाक डार जो मुस्लिम लीग नून के इस वक्त तक सेनेटर हैं, शरीफ ख़ानदान के साथ उनकी रिश्तेदारी और उनकी ताल्लुक़दारी और फिर उनकी कुर्बत किसी से ढकी छुपी नहीं है। ऐसे में अगर इसहाक डार ही निगरां वज़ीर आज़म होते हैं तो इसके बाद जो आने वाले वक्तों में हुकूमरान जमात होगी, उसके लिए क्या दरवाज़ा नहीं खुल जाएगा कि वो भी अपनी ही किसी जमात के नुमाइंदे को निगरां वज़ीर आज़म बना दे और फिर उसके बाद जो इंतखाबी अमल हो वो अमल एक पेशगी मुतनाज़ बनाने की रास्ता हमवार हो सके। आया इसहाक डार निगरां वज़ीर आज़म बन पाएंगे या नहीं? क्या नून लीग के अलावा पीपल्स पार्टी, मौलाना फजलुर रहमान और दीगर इत्तेहादी जमातें इसको कबूल करेंगी? अगर वो निगरां वज़ीर आज़म बन जाते हैं, ये पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा या फिर ये पाकिस्तान के लिए मज़ीद मसाइल खड़े करेगा? और जो इंतखाबात होंगे उन इंतखाबात की जो क्रेडिबिलिटी है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर ये रिवायत रही है जब कभी इलेक्शन होते हैं तो हारने वाली जमात उसे धांधली का नाम देती है। अगर ये इंतखाबात होते हैं, इसहाक डार साहब वज़ीर आज़म हैं, भले जितने मर्ज़ी शफाफ हो जाएँ, तो उनकी क्रेडिबिलिटी, उनकी शफाफियत और इस वक्त जो पाकिस्तान में सियासी माहौल है, ऐसे माहौल में उन इंतखाबात पर एतबार कौन करेगा, उनके नताइज पर, और वो कितने मुस्तनद और मयारी समझे जाएंगे, ये तमाम मामलात हैं। दूसरी जानिब ये बता दीजिए कि इसहाक डार साहब का नाम अगर आता है बतौर निगरां वज़ीर आज़म तो इस पर कोई एतराज़ वगैरह होगा आपकी जमात को? वो जो कहते हैं ना डाई हार्ड वर्कर, जो उनके लिए कुछ भी करने को तैयार हैं, वो स्याह को सफेद करने को तैयार हैं, आप ये गैर जानबदारी है कि उनको आप मुल्क का निगरां वज़ीर आज़म लगा दें जी। तरमीम कर रहे हैं जो वज़ीर आज़म के कौन से एक्ट में कर रहे हैं कि उन निगरां वज़ीर आज़म के इख्तियारात में उसको और बढ़ाना है। मुझे बताएं, क्या यहाँ कहीं दुनिया में होता है? ये तो हम जैसे वो कहते हैं जो अखलाकी तौर पे पस्त कौमें हैं उनके निगरां वज़ीर आज़म का सेटअप है, वरना तो आप अपने पड़ोसी ममालिक में भी देखें तो वहां पर जो हुकूमत होती है वही इलेक्शन कर नहीं। ताउन आपने कहा कि आप क्या करेंगी, मतलब खाली आपने कहा एहतजाज करके साइड पर हो जाएंगी। अब जाहिर है वहाँ पर जो मैं हूँ वहाँ उस तक तो आवाज उठाएंगे और जाहिर है हमारी अपनी पार्टी भी एहतजाज रिकॉर्ड करवाएगी। लेकिन आप देख तो ले कि यहाँ पर होता क्या है। आपने थोड़ी सी राइट लेफ्ट बात कर ली तो आपके ऊपर बस इतनी सारी कदगन लग जाती है, पता नहीं मुल्क कौम की सालमियत को क्या कर दिया इस जमात ने। लेकिन ये कि ये नहीं होना चाहिए। और जिस तरह कि अभी आपने कहा, इनको तो इलेक्शन करवानी लेकर आ जाए और उसके बाद यही आगे इसको लिंगर ऑन कर ले। ये बहाने ना बनाएं कि उसमें उसके इख्तियारात में वो क्या कहते हैं ज्यादा उस इख्तियारात को कर, इनको खुद की पता नहीं है कि ये हुकूमत चलेगी या नहीं चलेगी। और ये अपना बंदा पक्का लाना चाहते हैं कि जो इनकी सुने, कहीं और से अहकामात ना ले। पता नहीं अब बात ये है कि अगर कोई बंदा डिक्टेशन ना ले तो वो तो फिर मुनासिब बात है ना। जमहूरियत में तो यही होता है, डिक्टेशन तो सिर्फ अवाम की होती है। देखिए अवाम है नहीं ना, आप ऐसे ही हम लोग अपना दिल खुश करते रहे कि अच्छा भी हम अवाम भी कहीं हैं, हम नहीं। डिक्टेशन के बगैर तो ये चलते ही नहीं है। आप सारी बातें छोड़ें, सारे चैनल्स को ही देख लें जी। अच्छा ये बताइए सारा साहब, एक कयास आ रही ये भी हो रही है कि जरदारी साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने इनडायरेक्ट रब्ता किया है जीडीए के जो सरबराह हैं पीर साहब पगारा, तो उनको भी ऑफर की जा रही है। अगर कोई ऐसी ऑफर होती है, एक तो पहले कि ऐसी कोई ऑफर हुई है आपके इल्म में है, अगर ऐसी ऑफर होती है तो पीर साहब पगारा तैयार हो जाएंगे निगरान वज़ीर आज़म बनने के लिए? जी, ये वाली मैंने बातें सुनी है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि वो इस चीज के लिए राजी हो
کیونکہ یہ تو جو نگراں حکومت سے جو کچھ کروانا چاہتے ہیں وہ اب صحرا تو نہیں کہہ سکتے، اور آئی ایم سوری، مطلب آپ کے سینئر ہیں اور میں ایسے الفاظ، مطلب کوئی بھی وزیر اعظم جو صحیح اپنے آپ کو جمہوری یا عوامی، ہم جس طرح بولتے ہیں اپنے آپ کو، یہ گن کا ٹوکرا سر پہ اٹھانے کے لیے ہم تیار نہیں ہوں گے کہ یہ آرٹیکل جو بھی کام کریں وہ نگراں حکومت کے ہی سر پہ رکھیں، کیونکہ یہ تو ایک تاریخ کا انتظار کر رہے ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ ہم لوگ اس چیز کے اوپر غور کریں گے۔ تو اچھا یہ بتائیں، آپ کو الیکشن 90 دن میں ہوتے دکھائی دے رہے ہیں ساحرہ صاحبہ؟ جی سر جی، میں تو پچھلے سال سے بول رہی ہوں کہ نہیں ہو رہے، اقتدار آ گئے ہیں، وہ کہتے ہیں نا ساجے کی ہنڈیاں، ظاہر ہے اب یہ اتحاد نہ کا کریں، گٹھ جوڑ کا کریں۔ گٹھ جوڑ جب ان چیزوں کے اوپر ہوتا ہے جس میں اپنے مفادات ہوتے ہیں، اور پروگرام میں بیٹھ کے مولانا صاحب کی جماعت حصہ بقدر جسہ کہتی ہیں، جسے سے حساب سے، تو حصہ کیا؟ حصہ تو لوٹ کے مال کا ہوتا ہے، حصہ تو کھانے والے مال کا ہوتا ہے، یہ کیا حصہ کے نگراں میں؟ اب نگراں میں ہر بندہ اپنے کو اس لیے کہتے ہیں کہ آپ میری بات لکھ لیجئے کہ ان کو یقین نہیں ہے کہ وہ 90 دنوں میں الیکشن ہوں گے، ان کو پتا ہے کہ یہ سیٹ اپ لمبا چلے گا۔ خوف و ہراس کی فضا ہے، یہ پینک میں ہے۔ خوف و ہراس کسی پارٹی کا یا عوام کا نہیں ہے، عوام بیچارے ووٹ گننے تو کہیں اور جائیں گے، ہار جیت کا فیصلہ تو آئی ایم سوری کوئی وہ تھوڑی ہوتا ہے کہ عوام کے ووٹوں سے ہوتا ہے، تو ان کا بھی ڈر نہیں ہے، ان کو یہ ڈر ہے کہ واپس ہم آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں، یہ سسٹم لمبا نہ چلے، یہ پریشانی، کوئی پریشانی نہیں۔ جی اچھا ارشاد صاحب، میرا ایک اور جو معاملہ ہے جو پاکستان میں اس وقت چل رہا ہے، اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور، اس میں جو رپورٹ ہو رہا ہے اور جس طرح یہ واقعات رونما ہوئے ہیں، 5000 کے قریب مبینہ طور پہ تصاویر اور ویڈیوز، اور ایسی کہ مطلب جن کو اناؤنس بھی نہیں کیا جا سکتا، یہ ایک یونیورسٹی کا حال ہے۔ کہاں کھڑے ہیں بطور قوم ہم بچیوں کی تعلیم کی بہت بات کرتے ہیں، لیکن یہ سلسلہ کس طرف لے جائے گا؟ اچھا، گزارش یہ ہے کہ ایک تو اس میں ایک تھوڑا سا مبالغہ آرائی بھی ہو رہی ہے، ویڈیوز ہیں، واقعی ہیں، لیکن اس میں ایک پولیٹیکل اینگل بھی موجود ہے، اور لوگ طاہر بشیر چیمہ صاحب کا بھی نام لے رہے ہیں، کچھ اور چیزیں بھی ہیں، لیکن یہ انتہائی ایک ویڈیو بھی اگر ایسی بنی ہے اور کسی ٹیچر نے بنائی ہے یا کسی اہلکار نے بنائی ہے، تو بچیوں کو یونیورسٹیوں میں، کالجوں میں، تعلیمی اداروں میں تعلیم کے لیے بھیجتے ہیں، اس گندگی کے لیے نہیں بھیجتے۔ انتہائی افسوسناک ہے۔ اسلامی یونیورسٹی کی 2 وجوہات سے اس کی اہمیت یا حساسیت بڑھ جاتی ہے۔ ایک تو یہ وہ ایریا ہے جہاں بہت سارے لوگ بچیوں کی تعلیم کی حوصلہ شکنی کرتے ہیں۔ اب اگر ان کو یہ ہتھیار ہاتھ میں آ جائے کہ دیکھیں کہ یونیورسٹیوں میں یہ کچھ ہوتا ہے، تو ارشاد صاحب ہمارے پاس جو والدین بالکل ٹھیک ہے، یہی نقطہ میں ساحرہ صاحبہ کے سامنے رکھوں۔ ساحرہ صاحبہ بریف کمنٹ کر دیں، یہ واقعہ تو رپورٹ ہوا ہے، اس پہ سزا کیا ہونی چاہیے، اور پروپیگنڈا اس میں آپ کو کتنا لگتا ہے؟ شارپ کمنٹ۔ نہیں، پروپیگنڈا تو نہیں، ظاہر ہے جب اتنا سارا کچھ ہو رہا ہے تو کچھ میں اس لیے یقینتی ہوں کہ اللہ معاف کر دیں، آئی ایم سوری، میں تھوڑا اگر آپ کو جلدی سے بتا دوں کہ وہ ہے نمبر 1 پر ہے، اور یہ اس قسم کی باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ اب میں اس کو اگر پہلے بھی سزا مل جاتی کہ پارکوں میں اور ادھر ادھر خواتین محفوظ نہیں ہیں، ابھی یہ جو پتا کہ ایک بچی کا تشدد ہوا تھا، پھر پتا چلا کہ وہ تو بہت پاورفل تھے، اور انہوں نے وہ اس پہ آ گیا تھا نا کہ بغیر اجازت مووی بھی کیوں بنائی۔ جی بالکل ٹھیک ہے، وہ معاملہ درج کیا تو جس وقت اس پہ آپ قانون ساز ہیں، اس پہ قانون سازوں کو بھی فوکس کرنا چاہیے۔ شکریہ ساحرہ بانو صاحبہ، ارشاد صاحب آپ کا شکریہ۔ آج کے پروگرام سے اتنی اجازت۔